अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। भाई और बहनों, आपके सामने इससे पहले कुरान के 4 हक़ पेश किया था। अब 5वां हक़ रखने की कोशिश करूँगा। मुख्तसर वक्त में बात मुकम्मल करने की कोशिश करूँगा। 5वां हक़ कुरान का ये है, कुरान की दावत देना। कुरान की दावत देना एक अहम काम है और ये काम अल्लाह की तरफ से अपने रसूलों पर, अपने पैगम्बरों पर, अपने नबियों पर डाला गया। अल्लाह ताला जिस ज़माने में, जिस कौम में जो रसूल पैदा हुआ, उस ज़माने में जो किताब थी वो लोगों तक पहुंचाने की ज़िम्मेदारी डाली थी। उसी तरीक़े से अब इस किताब के ताल्लुक़ भी अल्लाह ताला अल्लाह के रसूल पर ज़िम्मेदारी डालता है। बग़ौर समात फरमाइए अल्लाह ताला क्या फ़रमाते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहर रसूल बल्लिग़ मा उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिक व इल्लम तफ़अल फ़मा बल्लग़्ता रिसालत वल्लाहु यासिमुका मिनन नास इन्नल्लाहा ला यहदिल क़ौमल काफ़िरीन। इसका तर्जुमा है, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी तरफ से आपके परवरदिगार ने उतारा है, उसको उसकी तबलीग़ कीजिए। और आपने इन कुरानी अहकाम की तबलीग़ नहीं की तो गोया आपने अपनी रिसालत के फ़र्ज़ को अदा नहीं किया और अल्लाह आपको लोगों के ज़रर से महफूज रखेगा और बिलाशुबा अल्लाह काफिरों को हिदायत नहीं दिया करता। ये आयत थी सूरह माहिदा की आयत नंबर 67। इसमें अल्लाह ताला किस तरीक़े से अल्लाह के रसूल को ताकीद करता है कि तुम अहकामात अगर नहीं पहुँचाओगे तो रिसालत का हक़ अदा नहीं किया। अल्लाहु अकबर, कितनी बड़ी ज़िम्मेदारी की बात अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। हालांकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी जिद्दोजहद, पूरी कोशिश, अंथक सब्र के साथ तकालीफ को बर्दाश्त करते हुए पूरे कलाम को, पूरे दीन इस्लाम को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानों के सामने पेश किया। और ये तकालीफ के ताल्लुक़ से भी बहुत अहम वाक़यात मिलते हैं। लेकिन भाई और बुज़ुर्गों, इस वक्त उम्मत मुस्लिमा अल्लाह के रसूल की सीरत तक नहीं जानती। अल्लाह के रसूल किस तकलीफ़ से, किस मेहनत से, किस जिद्दोजहद से, किन परेशानियों में, किन हालात में अल्लाह कलाम को हम तक पहुँचाया, सहाबा तक पहुँचाया, सहाबा किस तरीक़े से दूसरों ताबईन तक पहुँचा, वो भी नहीं जानते। एक छोटी सी किताब है अल्लाह के रसूल की सीरत का, हयात तय्यबा, छोटी सी है, बहुत ज़्यादा नहीं महंगी और सस्ती भी है। इस उर्दू, इंग्लिश, तेलुगु, हिंदी बहुत सी किताबों में, ज़बानों में ट्रांसलेशन किया गया है। इसको लेकर आप मुताला कीजिए, इंशाअल्लाह पता चलेगा कि अल्लाह के रसूल की सीरत मुख्तसर सा खाका क्या है। तफसीली और ज़्यादा किताबों मिल जाती। तो गर्ज़ बात यह है कि अल्लाह ताला ख़ुद अल्लाह के रसूल से फरमाता है कि तुम इस चीज़ की, इसके कुरान की तबलीग़ कीजिए। और अल्लाह के रसूल ने पूरी तरीके से तबलीग़ कर दिए। हज्जतुल विदा का मौका है, सारे सहाबा है, लाखों की तादाद में हैं। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं क्या मैं आपके सामने दीन इस्लाम पहुंचा दिया? तो सारे सहाबा कहते हैं हाँ आप पहुंचा दिए, इस पर आप गवाह रहो। 3 मरतबा कहते हैं। अगर तफसील में जाए बग़ैर फिर आप कहते हैं हाज़रीन की ज़िम्मेदारी है कि गायबीन तक पहुंचाए। अब ये ड्यूटी है उम्मत मुस्लिमा पर कि कुरान दूसरों तक पहुंचाए, दीन की दावत दूसरों तक करे। गायबीन में जो जिंदा थे वो भी लोग शामिल है और जो आने वाली नस्ल है वो भी शामिल है। अब उम्मत मुस्लिमा को इसकी दावत दीन, इसकी तबलीग करने की हम पर जिम्मेदारी डाली गई है। उसी को अल्लाह ताला सूरह आल इमरान में इस तरीके से फरमाता है, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरुना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तुमिनुना बिल्लाह। ऐ मुसलमानों, तुम ही तो सबसे अच्छी उम्मत हो जो लोगों के लिए पैदा की गई है। तुम लोगों को अच्छे कामों को नसीहत करते हो और बुरी बातों से रोकते हो और तुम ही हो जो ठीक ठीक अल्लाह पर ईमान रखते हो। ये अल्लाह ताला आज हम पर जिम्मेदारी डाला है कि हम इसको अदा करें, इस किताब को दूसरों तक पहुंचाएं। ये हमारी जिम्मेदारी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मेरी तरफ से लोगों को दीन की दावत पहुंचाओ, चाहे तुम्हें कुरान की एक ही आयत याद हो, सिर्फ एक ही आयत सुनाने का मौका हो। ये अल्लाह के रसूल का फरमान है। आज हम कितने लोग दीन की खिदमत करते हैं, कुरान को लोगों तक पहुंचाते हैं। अरे हम तो कुरान पर ईमान लाए, उसका पढ़ना सीखे, उसको समझने की कोशिश करे, उस पर अमल करे, अब दावत देने का जिम्मेदारी अल्लाह ताला हम पर देता है। और ये फ़र्ज़ है हम पर, छुट्टी नहीं है, फ़र्ज़ है।
اور آگے آپ کے سامنے بات رکھوں گا. ایک طویل حدیث ملتی ہے، حضرت علی روایت کرتے ہیں، ترمذی شریف کی ہے. اس کا تھوڑا سا ٹکڑا آپ کے سامنے رکھوں گا، کس طریقے سے فرمائی گئی بات. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اس کی سند پر کہا سچ کہا، جس نے اس پر عمل کیا اجر پائے گا، جس نے اس کی مدد سے فیصلہ کیا اس نے عدل کیا، جس نے اس کی طرف دعوت دی اس نے صراط مستقیم کی دعوت دی. بھائیو، بزرگوں، دوستوں اور بہنوں، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں نصیحت فرماتے ہیں کس طریقے سے قرآن کا استعمال کیا جائے، کس طریقے سے ہم قرآن کو یوٹیلائز کیا جائے، قرآن کی دعوت دی جائے. حقیقت یہ ہے کہ آج امت مسلمہ کی کثیر تعداد اس ذمہ داری سے کوسوں دور ہے. اب بعض لوگوں کا خیال ہے کہ قرآن کی دعوت کا کام کرنا وہ چند لوگوں کا کام ہے، ہمارا کام نہیں ہے. جی نہیں، سب کا کام ہے. ہماری ذمہ داری اللہ کلام کو لوگوں تک پہنچانا سارے مسلمانوں کی ذمہ داری ہے. دعوت قرآن دینا ہر ایک کی ذمہ داری ہے، اس لیے کہ قرآن پر ایمان لائے، پڑھنا سیکھے، عمل کرے، سمجھے، عمل کرے اور دعوت دے. اور دعوت دینے کے اندر ضروری یہ ہے کہ وہ قرآن کو سمجھے، عمل کرے تو ہی دعوت دے گا. ہر انسان، ہر مومن اس لیے ضروری ہے کہ ان سب سے پہلے خود اپنے اوپر دعوت کا ظاہر کرے، اپنی بیوی پر ظاہر کرے. یعنی کہ ایک باپ اگر قرآن سیکھے تو بیوی کو سکھائے، اور دونوں سیکھے تو اپنے بچوں کو سکھائے. خاندان بنائے کہ قرآن کس طریقے سے خاندان کی تیاری کرتا ہے، کس طریقے سے خاندان کی تربیت کرتا ہے. آپ کو مجھے چاہیے کہ اگر کوئی باپ اگر قرآن سمجھتا ہوتا تو ماں سمجھتی ہوتی تو آج گھروں کے اندر قرآن کے احکامات کو توڑے نہیں جاتے. مگر آج ہمارے پاس اس کو گناہ نہیں سمجھتے، بہت سی چھوٹی چیز سمجھتے ہیں. وہ سمجھتے سو بات یہ ہے بے پردگی میں آپ کے سامنے رکھوں. ہمارے سامنے ایک ماحول بن گیا، مزاج بن گیا کہ برقع پہنے کو پردہ سمجھتے ہیں، برقع نہیں پہنے کو بے پردہ سمجھتے ہیں. برقعے کے بھی کئی باتیں الگ ہے، بعد میں رکھیں گے انشاءاللہ. میں یہ بات کرتا ہوں کہ گھر کے اندر برقع پہنانے کو پردہ سمجھتے ہیں، جبکہ بہت سے ایسے کام ہیں جو ہم بے پردگی کے خوشی خوشی سب کے سامنے کرتے ہیں. ماں اور بہنوں، ذرا میری بات کو غور سے سنو. جن کے سامنے پردہ کرنا ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ نے نازل کر دیا، جس سے پردہ نہیں کرنا ہے وہ بھی نازل کر دیا. اسی کے تعلق سے اگر ہم سورہ نور، سورہ احزاب کا ترجمہ پڑھتے تو ہمارے کو بات سمجھ میں آتی. آج کل ماحول کے اندر بھونئی سے سالی پردہ کرنا ہے لیکن نہیں کرتی ہے، ہنسی مذاق کرتی ہے، گناہ کرتی ہے، اللہ کو ناراض کرتی ہے. یہاں پر بھاوج، دیور اور جیٹھ سے پردہ کرنا ہے، ہنسی مذاق ہوتا ہے، اب سب خاموش ہے، یہ گناہ بھی ہوتا ہے. اگر قرآن کی بات ہم جانتے، قرآن کی دعوت دینے سے پہلے ہم قرآن پڑھتے تو اپنی زندگی میں عمل ہو جاتا، تب اپر دعوت دیتے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ چچیرے، تائرے، پھپیرے، ممیرے، یہ جتنے بھی بھائی ہے، چچیرے، تائرے، ممیرے، پھپیرے، جتنے بھی بہنا ہے، ایک دوسرے کے سامنے پردہ کرنا لازم ہے. مگر آج ہمارے گھروں کے اندر بنداس بے پردگی کے ساتھ ہنسی مذاق، دل لگی کی جاتی ہے، اور اس کو نیکی بھی نہیں، گناہ بھی نہیں سمجھتے. اتنی بری حالت ہے ہماری. ہم ایک نیکی سے محروم ہوتے ہیں، یہ بھی فکر نہیں ہے. اس کو بڑے لوگ سرٹیفکیٹ کرتے ہیں، خاموشی اختیار کرتے ہیں، یہ پردے میں نہیں ہے سب سے. اگر کوئی شخص کہے کہ بھائی پردہ کرو دیور سے، جیٹ سے، بھونئی سے، چچیرے تارے بھائیوں سے، تو کہتے ہیں کہ سازش ہے، یہ جلدی بدگمانی کرتا ہے، یہ متشکی آدمی ہے، کہہ کر اس کو بدنام کرتے ہیں. آج ہمارا الٹا سماج ہو گیا. دوسری طرف بھی بات رکھوں، میں تفصیل میں جائے تو بہت سی گناہ ہیں. ایک گناہ یہ ہے کہ باپ اگر قرآن پڑھتا، قرآن سے قریب ہوتا، قرآن اپنے اوپر جاری و ساری کرتا تو گھر کو تھیٹر نہیں بناتا، گھر کو میوزک ہال نہیں بناتا، گھر کو لہو لعب کا مرکز نہیں بناتا. آج ٹی وی لگا دے کر اور ٹی وی میں اندر بھی پیسے خرچ کرنے کو فخر محسوس کرتا ہے. اللہ معاف کرے. ٹی وی لگا کر گانے، پکچریں، سیریلیں دیکھتا ہے اور اس بات پہ یقین کرتا ہے کہ میں جو کر رہا ہوں یہ صحیح ہوں. اگر قرآن پڑھتا تو اس میں حکم ملتا کہ قرآن کے اندر لغویات کی جو چیزیں ہیں کس طریقے سے پائی جاتی ہیں. ان گھر کے اندر ٹی وی لا کر اپنے آپ کو، اپنی بیوی بچوں کو دوزخ کے حوالے کرتا اور اس پر خوش ہوتا. اللہ کی پناہ، آج قرآن پر عمل کرنا، قرآن کی دعوت دینا دور کی بات ہے، خود اپنے بچوں کو دوزخ کے حوالے کرتے ہیں.
माँ और बहनों, बुजुर्गों, मेरी बात को बुरा मत समझो, जरा सोचो, अभी अपने घर को बचाना है तो हमें जरूर कुरान की तबलीग अपने घर से शुरू करना है, कुरान के तर्जुमे लाके घर में सुनाना है, कुरान की तफासिर लाके घर में पढ़कर सुनाना है, समझना है, ना समझ में आए वो उलमा से पूछना है, उलमा से रुजू हो जाना है। हमें कुरान के जरिए से फतवे निकालने की हमें जरूरत नहीं है, हमें जो मसाइल निकालने की हमें जरूरत नहीं है, वो उलमा का काम, मुफ्तियान इकराम का काम है, वो करते हैं। समाज में हमारी जिम्मेदारी है कि कुरान जिस चीज को रोकने को कहता है वो रुक जाएं, जिस चीज को करने को कहता है वो कर डालें और दूसरों को रुकाएं और बताएं। इस तरीके से मुस्लिम समाज बचता है। वरना अगर हमारे घरों के अंदर गैर इस्लामी बच्चे पैदा होंगे, इस्लाम के खिलाफ बात करेंगे। आज लड़कियां और लड़के भी गैर इस्लामी मिजाज के बनते जा रहे हैं, आज हमारे घर के अंदर दावत कुरान ना होने की वजह से। इसीलिए माँ और बहनों, इस बात को दूसरों तक पहुंचाओ, शेयर करो, लोगों को इस तरफ राग़िब करो कि कुरान पढ़े, उनको सब्सक्राइब कराने के लिए कहो कि उनकी बात पहुंचाए, उन तक पहुंच जाए अल्लाह की बात, ताकि अमल करने का मौका मिले, तौबा करने की तौफीक हो जाए और घर में कुरान पढ़कर इस्लाम की बात को समझाए। इस बच्चे जिसको मानते हैं उस पर यकीन के साथ डट कर अमल करने की कोशिश करें।